अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज़ मोहम्मद खान मेहदी विद इनसाइट रियलिटी। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पाकिस्तान की सियासत को लेकर एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पे राह। आजकल पाकिस्तान को जिस स्टेज से गुजरना पड़ रहा है और जिन चैलेंजेस का सामना है वो भी अनप्रेसिडेंटेड है, और जो लीडरशिप मिला है पाकिस्तान को वो भी अनप्रेसिडेंटेड है। और पाकिस्तान की तारीख़ को अगर आप खंगाल के देखें तो पाकिस्तान की तारीख़ में शाज़ ही ऐसे लीडर निकले हैं जो अपने अना से हट कर, अपनी एक्यूमुलेशन से हट कर नेशनल इंटेग्रिटी और ख़ुददारी की बात करते हैं। यही वजह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की मकबूलियत आज इंतहा को पहुंची है और चंद ही लम्हों में उन्होंने मकबूलियत के वो ग्राफ अचीव कर लिया है। ख्वाह वो ट्विटर स्पेस हो, ख्वाह फेसबुक हो, ख्वाह यूट्यूब हो, जिन सोशल सर्कल है और कम्युनिकेशन जो एस्पेक्ट्स है, उन तमाम सर्कल में ओवरऑल पूरी दुनिया में उन्होंने एक नाम कमाया है। ये तमाम चीज़ें उनकी मेहनतों को शो करते हैं, उनकी काविश और उनकी एक यकीन महकम और एक जो एक परपेचुअल एफर्ट है और खुदा पर यकीन, और इस चीज़ को जाहिर करता है कि अवाम, एक वक्त था जब इन्फ्लेशन की वजह से अवाम के जो सोच थी, अवाम थोड़ा सा उनसे थोड़ा सा पीछे डिसअपॉइंट थोड़ा होने लगा था, मगर अचानक क्या हो गया कि सारे अवाम एक बार फिर से जहाँ भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कॉल देते हैं वहाँ पर औरतें, मर्द, बच्चे, बूढ़े और सभी बिला किसी खौफ व ख़तर के निकल पड़ते हैं और वो उनकी आवाज़ पर लब्बे कहते हुए कहीं पर भी पहुंचने के लिए तैयार है। और कल का जलसा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की लाहौर के मीनार पाकिस्तान पर ग्रेटर इकबाल पार्क में यकीनन एक तारीख साज जलसा था। इट वॉज एन अनप्रेसिडेंटेड एंड हिस्टोरिकल jalsa, managed by PTI and on the call of Prime Minister Mr. Imran Khan, ex Prime Minister। मगर हमारे लिए यकीनन प्राइम मिनिस्टर हमेशा जो दिलों पर राज करने वाला है, तो ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर के लिए कोई ऐसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती। जो पाकिस्तान के अवाम की हकीकी मानों में तर्जुमानी करता है वही इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर होता है। तो कल का जलसा यकीनन एक उन तमाम क़ुव्वतों के लिए, उन तमाम फोर्सेस के लिए यहाँ से एक वाज़िह मैसेज गया है कि जिन्होंने ओस्ट किया था मगरिब की इमा पर एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट को हमारी खुद मुख्तारी पर समझौता करके और उस कंस्पिरेसी थ्योरी का हिस्सा बने, नाउइंगली और अननाउइंगली, डेलिबरेटली और अनडेलिबरेटली, इट वाज अ बिग लॉस फॉर पाकिस्तान। ऑब्वियसली वी मस्ट रियलाइज द वाइटलिटी ऑफ टाइम। दिस पाकिस्तान इज स्टैंडिंग ऑन क्रॉस रोड। इस चीज़ से हमें वाकिफ़ होना चाहिए कि किस तरह से पाकिस्तान में घेरे में लिया हुआ है और दुश्मन क़ुव्वतें इस चीज़ की तरफ कारफरमा है कि वो पाकिस्तान को कमज़ोर कर ले, पाकिस्तान की अफवाज को कमज़ोर कर लें, पाकिस्तान की हर इदारे को कमज़ोर कर लिया जाए और अवाम और इदारों के बीच में एक ट्रस्ट डेफिसिट आ जाए, जिसकी वजह से यहाँ पर एक इंतशार हो, एक्सीजेंसी हो और अवाम के अंदर एक तसादुम की फ़ज़ा कायम हो, और वो उसको थोड़े काफ़ी हद तक करने में कामयाब हो गए। मगर अवाम बेदार हो गए, अवाम ने इस चीज़ को जाना, परसों की कंस्पिरेसी थ्योरी जिस पर इम्प्लीमेंटेशन करवाया, और इस पे हमारे जो इंटरनल भी काफ़ी मुदाखलत काफ़ी गलतियां देखने को मिली। इस वजह से पाकिस्तान के अवाम सड़कों पर है। पूरी दुनिया से इजहार यकजहती के लोग आ रहे, कल लाखों की तादाद में लोग आए वहाँ पर। तमाम आप मीडिया चैनल्स पर देखें, जब प्राइम मिनिस्टर मिस्टर इमरान खान ट्विटर स्पेस पर जाते हैं तो वहाँ पर अवाम का जम गफीर नज़र आते हैं। करके कल के जलसे की अगर बात कर ले तो वहाँ पर लाखों लोग तो ऑलरेडी मौजूद थे, पार्क में जगह नहीं थी, रोड सारे खचाखच भरे हुए थे, और एक सोर्सेज के मुताबिक 90 लाख लोगों ने लाइव प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के स्पीच को सुना। इससे ये मैसेज आते हैं कि आने वाला दौर इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, जनरल इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, जिससे ये बज़ाहिर इट्स ऑब्वियस दैट PTI विल बी एमर्जिंग, कमिंग बैक एंड बाउंसिंग बैक विथ 2/3 majority in the National Assembly, and Prime Minister and Mr. Imran Khan is going to be the Prime Minister of Pakistan again with full-fledged majority. ये एक एनालिसिस है यहाँ से ऑब्वियसली। तो इस तरह से पाकिस्तान की जो ऊपर अभी एक इम्पोर्टेड हुकूमत है जो अवाम की आवाज़ से वो कह रहे कि इसको रिजेक्ट करते हैं। वो ट्विटर पर अब तक 7 करोड़ से ज़्यादा इन लोगों ने मैसेज किया है, ट्वीट किया है। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जब ट्विटर स्पेस लिया तो वहाँ पर उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर लिया।
more than 160K people were listening Prime Minister Imran Khan live on Twitter space. تو اس طرح سے اب اس کی مقبولیت کا اندازہ ہم لگا سکتے ہیں. تو ان تمام لوگوں کی، ان تمام پپٹس کی آنکھیں کھلنی چاہیے، انہیں اپنے سینسز میں آنا چاہیے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں. اب یہ ڈریکونین ایرا نہیں ہے، اب لوگ 21st سینچری میں ہیں. ایک ایڈوانس اور سویلائز معاشرے کی ضرورت ہے پاکستان کو، جس کی بنا پر ہی ایک اسٹرانگ روبسٹ سول سوسائٹی کے اندر ہی ہم ایک اسٹرانگ روبسٹ اکانومی کی طرف جا سکتے ہیں. جب تک ہماری آزاد خارجہ پالیسی نہ ہو. آزاد خارجہ پالیسی مینس آپ کسی کے انڈر ڈکٹیشن پہ کام نہ کرتے ہوں، آپ اپنی نیشنل انٹرسٹ کو فالو کرتے ہو. جس طرح عمران خان نے اسپیچ میں بتایا کہ پرائم منسٹر عمران خان رشیا گئے تو امریکہ نے کیچڑ اچھالے، امریکہ نے ڈکٹیشن وہاں سے کرنا شروع کر دیا اور پاکستان کو کہا کہ آپ رشیا نہ جائیں. جب اس کا اسٹریٹجک الائنس جو امریکہ ہے بظاہر پاکستان کے ساتھ رہے، مگر جتنے بھی کرنٹ سچویشن آئے، نک ٹائم آئے، امریکہ نے انڈیا کا ساتھ دیا اور انڈیا اس کے کافی حلیف دوست تھے. انڈیا کو جب کہا جاتا ہے کہ آپ رشیا سے تیل اور گیس نہ لائیں تو انڈیا کا جواب یہ ہوتا ہے کہ ہم کیوں اپنے نیشنل انٹرسٹ کو آپ کے اوپر قربان کر لوں. ہم ضرور رشیا سے گیس لیں گے، ہم ضرور رشیا سے ویپنری لیں گے، ہم ضرور اپنے نیشنل انٹرسٹ کو ایم کو اجاگر کریں گے. مگر پاکستان ہمیشہ سے ولنریبل رہا انفارچونیٹلی فار دی فورن آکیوپائر، فار دی فورن پاورز. اسی وجہ سے دشمن ہمارے ہمیشہ سے قلب پر ہاتھ رکھتے ہیں اور ہماری انا پر، ہماری خودداری پر وہ سمجھوتا کرانے میں مصروف رہا اور اب بھی وہ کامیابی کے ساتھ اس چیز کو اوسٹ کر گئے ہیں. مگر عوام کا جو ریاکشن ہے وہ کافی خوشائن ہے اور ان کا کہنا ہے کہ ہم اس کو امپورٹڈ رجیم ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ کر ہی دم لیں گے، کیونکہ ایک قاتل، ایک کنوکٹڈ مافیا لوٹرز کو کبھی بھی پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے اوپر حکمرانی کرتا ہوا زیب نہیں دیتا اور پاکستان کی آئین کی خلاف ورزی ہوگی. کیا پاکستان اسی لیے بنے تھے کہ یہاں پر تھگس، مافیاز، لینڈ لارڈز، فیوڈلز سارے یہاں پر راج کریں اور یہاں پر غریبوں کی آواز نہ سنی جائے؟ لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں اور کروڑوں لوگ پاکستان میں بے گھر ہے. پاورٹی ریشو میں پاکستان سب سے آگے، برائبری میں سب سے آگے، کرپشن انڈیکس میں سب سے آگے، جوڈیشری کا ٹریک ریکارڈ بدترین ہے. تو اس طرح سے آپ کی عدالتیں ہیں، آپ کی انسٹیٹیوشن سے جب تک اس کی پراپر کارکردگی نہیں ہوگی آپ کا ملک ترقی نہیں کر سکتا. ملک کی ترقی کے لیے اداروں کا فعال ہونا اور اداروں کی جو رابسٹ، ان کی جو ریزل اور ماڈل ہونا ضروری ہوتا ہے. مگر جب تک حکمران یہاں پر آنے والا جو حاکم ہے، پرائم منسٹر ہے یا جو بھی ہو، وہ ایک لیجیٹیمیٹ اور ایک انڈیورنگ اور ایک کرسمیٹک ایک لیڈر نہیں آتے، تب تک ادارے سبجوگیٹڈ ہی رہیں گے، اس کو ایک پپٹ کے طور پر چلائیں گے. تو اس طرح سے یہ ایک آج جو خوددار لیڈر پاکستان کو ملے ہیں، obviously he is the voice of Muslim Ummah. He fought the war against the Khatm Nabuwwat and he won to pass the legislation in the UN General Assembly and he is considering the symbol of resistance across the world. ابھی پورے امت مسلمہ اس کے ساتھ ہیں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ سچ بولتا ہے، اس وجہ سے اگرچہ اس کے دور میں اتنی مہنگائی پہ قابو نہیں پائی، بہت سارے چیلنجز کا سامنا تھے اور عوام کے لیے ریلیف پیکیجز دیے، مگر اتنے جو ان کے وعدوں کے مطابق اتنے نہیں ہوا تھا. مگر پھر بھی عوام اس کے ساتھ ہے. عوام کہتے ہیں ہاں وی اونلی نیڈ پرائم منسٹر عمران خان، وی ڈونٹ نیڈ دا کرپٹ مافیاز، لوٹرز، فیوڈل لارڈس. تو اس طرح سے پاکستان میں ایک شعور آ گئی ہے اور اس کو یوتھ کو مزید وائبریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور پاکستان کی ان تمام اداروں کو، ان تمام قوتوں کو چاہیے کہ پاکستان کو اگر صحیح سمت میں لے جانا ہے تو اس کے اوپر ایک اچھا ٹرو لیڈر کے ہونا بہت ضروری ہے، جو اپنی خودداری کی بات کر، جو پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتے ہیں، جو غیر ملکی قوتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں. obviously we need such leadership. ہاں اگر 8 ایمونیشن ہمیں بند ہوں گے تو تھوڑی وقتی طور پر ہمیں مسائل پرابلم ہو سکتے ہیں. جو لوگ بیگنگ کا کنسپٹ رکھتے ہیں اور دوسروں کی نظر، دوسروں کی پیسے، دوسروں کی جو 8 ایمونیشن پہ گزارا کرتے ہیں، ان کا وقتی طور پر تو ان کو سہارا ملتے ہیں مگر انڈیورنگ وہ نہیں ہوتے. ہمیشہ ڈکٹیشن پر چلنا ہوتا ہے. بیگن کین ناٹ بی چوزر از دا رائٹ کوٹیشن. مگر پاکستانی عوام بیگر نہیں ہیں. پاکستان میں جو حکمران آئے ہیں ان کا کنسپٹ رہا ہے کہ وہ بیگنگ پہ گزارا کر لے، کیونکہ وہ لیجیٹمیٹ طریقے سے نہیں آتے، ایدر دے کم بائی ہوک اور بائی کروک. تو ان طرح سے پاکستان کو بہت نقصان پہنچا، پاکستان کی امیج کو. پاکستان کی جو ساکھ ہے، آزاد خارجہ پالیسی ہے، وہ پوری دنیا میں بدنام ہو گئے اور اس طرح سے پاکستان کے اندر آنے سپائل کر گئے آزاد خارجہ پالیسی اور پاکستان کے اندر
इन्वेस्टमेंट कम हो गए और टेररिज्म, एक्सट्रीमिज़म, ये तमाम चीज़ों ने पाकिस्तान को 120 बिलियन से ज़्यादा पाकिस्तान को की ख़जाने को नुकसान पहुँचे। बज़ाहिर हमें 20-30 बिलियन एड्स मिले। तो अगर आप हर रियलिस्टिक माइंड इस पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाहर की इन्वेजन किस तरह से हमारे लिए कर्ज से। तो इमरान खान का ये स्टांस है कि हम बाहर का कभी हम सौदाबाजी नहीं करेंगे और जो हम अपने अना की जंग लड़ेंगे, वी आर सेइंग एब्सोल्युटली नॉट। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। जब तक हम इन कुव्वतों के लिए ना नहीं कहेंगे, हम हमेशा वल्नरेबल होते रहेंगे। हमारी इकोनॉमी ठीक नहीं होगी, हमारी तालीम यही रहेगी, हमारी नाकिस रहेगी और हमारी जो मईशत है वो लड़खड़ाता रहेगा और हमारे लोग हैं वो जाहिल रहेंगे और हमारे औरतें हैं वो सब्जुगेटेड रहेंगे और हमारे मुआशरा है वो इम्बैलेंस का शिकार रहेंगे। तभी जाकर हमारी डाउनफॉल होगी और फिर से उठना बहुत मुश्किल होगा। डिस्पाइट gaining independence, after 7 decades we are still standing on crossroad। और जबकि हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ बांग्लादेश, इंडिया और चाइना, उनको देखें वो तरक्की के मनाजिल तय कर रहे हैं और तमाम इंडिकेटर्स में वो पाकिस्तान से आगे हैं। हमें सोचने की ज़रूरत है इन तमाम स्किरमिशेस और तमाम चपकलिश से निकलकर मुल्क की मफाद का सोचकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है और अवाम की आवाज़ से आवाज़ मिलाकर एक अच्छे लीडरशिप को फॉलो करने की ज़रूरत है। This was something from my side and I'll be bringing more facts and realities. Stay tuned to me on my channel. उससे पहले हमारे न्यूली ऑडियंस से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मस्तनद खबरों के लिए आप हमसे जुड़े रहें। यकीन महकम अमल पे हम, मोहब्बत फातिह आलम, जहाद ज़िंदगानी में ये है मर्दों की शमशीरें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। टेक केयर। अल्लाह।